शेल्फ के ऊपर चीज को अवेलेबल करना है. हर वक्त जिस चीज की जरूरत है, इट इज योर एंटिसिपेशन बेसिकली कि द थिंग शुड बी ऑन द शेल्फ. हम इसके ऊपर क्यों ये बात कर रहे हैं कि एनर्जी आपके पास होनी चाहिए, आपके पास स्टोरेज कैपेसिटी इतनी होनी चाहिए कि आप कम से कम 15-20 दिन का स्टॉक कैरी करें. इंडस्ट्रीज के अंदर प्रॉब्लम आती है, मशीनरी खराब होती हैं, तो आपके पास स्टॉक्स अगर होंगे और आपकी चीजें अपने साथ होंगी लाइक जनरेशंस, तो आप उन प्रॉब्लम्स के अंदर नहीं आएंगे. ये शॉर्टेज जो मैंने बताई 40%, ये पहले अल्हम्दुलिल्लाह ओवरकम की है. हमने इस वक्त कंट्री का तकरीबन 32% शेयर ले लिया है. अच्छा, ऑल द कंट्री, अल्लाह के फजल. ये आप तीनों गैसेस की बात कर रहे हैं, मुझे कि सिर्फ ऑक्सीजन की? अभी ऑक्सीजन नाइट्रोजन की बात कर रहा हूं. इन दो गैसों के अंदर ऑक्सीजन में तो स्पेशली हम अल्हम्दुलिल्लाह मोर देन 35% हो चुके हैं. नाइट्रोजन के अंदर क्योंकि ये बिजनेस इंस्टॉलेशन बेस्ड है. लाइक जैसे आपने पेट्रोल पंप्स देखे होंगे, सही है, पीएसओ कंपनी आके अपने फ्यूल्स जो है पंप्स को देती है, वो आगे फिर सबलेट करते हैं कस्टमर्स के अंदर. ठीक है. बेसिकली ये इंस्टॉलेशन बेस्ड बिजनेस है नाइट्रोजन का, बोथ ऑक्सीजन नाइट्रोजन एंड आर्गन. ठीक है. तीनों इंस्टॉलेशन बेस्ड हैं, जहां आप कस्टमर एंड के ऊपर इंस्टॉलेशंस अपनी जाके लगाते हैं. फिर उसके अंदर आप अपने फ्लूइड्स और जो आपकी प्रोडक्ट्स है वो डालते हैं. तो जैसे जैसे आप इस वक्त हमारी तकरीबन पाकिस्तान के अंदर ऑल सेक्टर्स में 35 इंस्टॉलेशंस लग चुकी हैं. ठीक है. जो इस जून तक हम अल्हम्दुलिल्लाह उसके स्कोर को 46 पर पहुंचा देंगे. और मुझे थोड़ा ब्रेकअप बता सकेंगे कि इसमें कितना हेल्थ केयर में है, कितना स्टील में है, कितना कटिंग में है? 7 हेल्थ केयर में है. अच्छा. और उसमें बड़े हॉस्पिटल्स हैं खुसूसन? उसमें लाहौर का नेशनल हॉस्पिटल है. ठीक है. डॉक्टर्स हॉस्पिटल है, सर्विसेज हॉस्पिटल है, गंगाराम हॉस्पिटल है. ठीक है. होली फैमिली पिंडी है. ये बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं. 7 आपने कहा हॉस्पिटल्स में लगे हुए हैं, बाकी 46 में से, और बाकी 35 में से 46 जून तक होगा. 35 में से 17 हमारे डिस्ट्रीब्यूशंस हैं. अच्छा. डिस्ट्रीब्यूशंस को हम कहते हैं, ये सारी कटिंग इंडस्ट्री है बेसिकली. कटिंग इंडस्ट्री. और फिर आपने ऑक्सीजन के सिलेंडर्स देखे होंगे, वो सिलेंडर्स के अंदर उसको फिल करते हैं गैसियस फॉर्म में, और फिर इसको सबलेट करते हैं. कोई कटिंग के लिए यूज कर रहा है, कोई फिर वो हेल्थ केयर के छोटे हॉस्पिटल उसको इन सिलेंडर इस्तेमाल कर रहे हैं. कुछ और उसके यूजेज हैं छोटे मोटे, उसको मिक्सचर ऑफ गैसेस भी बनाते हैं उसके साथ. ठीक है. 17 वो है. ठीक है. 17. तो यानी अगर मैं देखूं 2007 जब पाकिस्तान के मुश्किल हालात की शायद इब्तिदा आहिस्ता आहिस्ता होना शुरू हुई थी, तो इन 2 सालों में आपने आपकी उम्मीद है कि जून तक आप 46 तक जो है वो पहुंच जाएंगे. तो यानी एक मुश्किल अरसे में as far as your volume is concerned, were you expecting at that point in time को 2 साल में यहाँ पहुंचेंगे? एक ब्रेक में ले लेता हूँ यहाँ पे, उसके बाद इस सवाल का जवाब मैं आपसे आफ्टर द ब्रेक जानना चाहूंगा. चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर गनी गैसेस लिमिटेड हमारे साथ मौजूद हैं. देखते रहिएगा पावर लंच. NIT National Investment Trust. खबर क्या है और हक़ाइक़ क्या है? सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नाकामयाब पे पाबंदी भी है थोड़ी. हम आपकी तनख्वाह बढ़ा देंगे, यहाँ पे एयरपोर्ट बन जाएगा, डिस्पेंसरियाँ बनेगी. किसी पे ओमनीबस हमला करना बहुत आसान है, अकल इस्तेमाल नहीं करनी पड़ती. पार्लियामेंट को आज 19 माह हो चुके हैं, आज तक तो पार्लियामेंट ताकतवर बन नहीं सकी. बदकिस्मती से जो 62 साल का दौर पाकिस्तान का रहा है, तो उसमें जमहूरियत दौर ना होने के बराबर है. जब तक हम अपनी समत का तयन नहीं करेंगे, उस वक्त तक मैं नहीं समझता कि हमारे मसाइल हल हो सके. केस बनाए गए गलत बने या ठीक बने. नवाज शरीफ साहब ने कतन ये नहीं कहा कि मैं आसिफ अली जरदारी साहब के साथ हूँ. जो वादे करते रहे उस पर वफा नहीं हुआ. हमारे मीडिया के साथ कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहा. मुझे पता है कि मुशर्रफ की जेल में क्या हुआ. एक चीज है इल्जाम, एक चीज है उसका साबित हो जाना. अगर ये हुआ तो ये मामला गंदे से गंदा होता जाएगा. अब देखिए और जानिए हालात और हक़ाइक़ की सही तस्वीर सिर्फ इस्लामाबाद से. NIT National Investment Trust.
پاور لنچ میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. گفتگو ہو رہی ہے چیف ایگزیکٹو آفیسر گنی گیسز لمیٹڈ عتیق احمد خان سے. عتیق صاحب نے بریک سے پہلے سوال کیا تھا, آپ نے جس طرح کہا کہ نومبر 2007 میں کمپنی انکارپوریٹ ہوئی اور ان 2 سالوں میں آپ کا جہاں تک والیومز کا تعلق ہے 46 VIS جو ہیں وہ آپ انشاءاللہ آپ کی امید ہے کہ جون تک انسٹال ہو جائیں گے, 35 ہو چکے ہیں. تو ایک جو مشکل پیریڈ تھا, چاہے پاکستان کی معیشت ہو, چاہے تمام کا تمام بزنس جو ہے وہ بڑا مارجنلی گرو ہوا ہے, آپ کی امیدیں تھیں یا یو آر ایکسپیکٹنگ مور دین دیٹ؟ جی میں آپٹیمسٹک ہوں. میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ اس کے اوپر ہم نے ایک اسٹڈی کی تھی, اس کے بعد اس کے اندر آئے تھے. 2007 میں تو کمپنی انکارپوریٹ ہوئی تھی. اس کمپنی نے پروڈکشن شروع کی تھی مئی 2009 میں. اوکے, دیز انسٹالیشنز آر ڈن ود ان اونلی 8 months. اوکے, اونلی 8 months. اینڈ دس شیئر آف دا کنٹری از کیٹرڈ ود ان 8 months. جون میں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے وی ول بی ایبل ٹو ٹیک رادر پاس دا شیئر ایٹ لیسٹ 40%, کیونکہ جون کے اندر ٹینڈرز آتے ہیں, گورنمنٹ انسٹیٹیوٹس کے آتے ہیں اور آرمی کے آتے ہیں, CMHs کے آتے ہیں. یہ جیسے ٹینڈرز آئیں گے, ابھی اس وقت پرائس وار چل رہی ہے پوری انڈسٹری کے اندر. دی پروڈکٹ ہیز کم ڈاؤن فرام 60 روپیز کیوبک میٹر ٹو پروبیبلی 20 روپیز کیوبک میٹر. اس کے اوپر غنی نے آ کے اپنا شیئر لیا ہے. تو یہ تو میں اس کے اوپر پورا ہوپ فل ہوں کہ انسٹالیشنز بھی انشاءاللہ ہوں گی. ہم تھوڑا سا اور بھی اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں کیونکہ ہمارے پروڈکٹس کے مکسچر آ رہے ہیں آگے. آپ مجھے کہہ رہے ہیں 1 سال سے کم کے عرصے میں آپ نے 40% سے زیادہ مارکیٹ شیئر کیپچر کیا. 32%, اور 1 سال میں الحمدللہ 40% ہو جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے. 1 سال کے اندر الحمدللہ جون تک 40% ہو جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے. کیونکہ آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ 40% کی شارٹیج تھی. 40% شارٹیج تھی. ٹھیک ہے, اور اس شارٹیج کو آپ نے مینیمائز کیا ہے اس وقت, یعنی شارٹیج ابھی بہت کم رہ گئی ہے اینڈ یو آر ایکسپیکٹنگ یہ شارٹیج ریموو ہو جائے گی بیکاز اس کی ڈیمانڈ موجود ہے اور اس کی سپلائی نہ ہونے کی وجہ سے لوگ اس کا استعمال نہیں کر رہے تھے. بالکل ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اگر میں پچھلے 2 سال کا آپ کے جو آپ نے یہ آفر ڈاکومنٹ بھیجا تھا, اگر میں آپ کا 2 سال کے ریزلٹ دیکھوں, اگین ایک ڈیفیکلٹ پیریڈ تھا لیکن ان دونوں سالوں میں کمپنی کو لاس بک کرنا پڑا ہے. یہ جو لاسز رہے ہیں, والیوم تو بڑا ہے لیکن ایٹ دی اینڈ جو لاسز رہے ہیں, ان لاسز کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے, شیئر ہولڈرز کو کیا میسج دینا چاہیں گے, دوز ہو ہیو پٹ دیئر منی؟ دیکھیں جی, کوئی بھی بزنس جو ہوتا ہے سٹارٹ میں, اسپیشلی جب آپ, جیسے میں نے پہلے انسٹالیشن بیسڈ بزنس ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر آپ مارکیٹ کیپچر کرتے ہیں, آپ کسٹمر کو ایک نئی پروڈکٹ دے رہے ہیں. اگر آپ چائنا کی مثال لیں گے جس نے دنیا کا اس وقت انجینئرنگ انڈسٹری سے لے کر ہر ٹریڈ کے اندر, ڈریس انڈسٹری کیا ہوا اس کے اندر اس نے پرائسز کو ڈاؤن کیا ہے. ٹھیک ہے, ہمیں بھی پرائسز ڈاؤن کرنی پڑی ہیں. اور اگر آپ یہ لاسز دیکھیں گے اور اس کو کمپیریزن کریں گے دوسرے لوگوں کے ساتھ, پھر آپ کو یہ لاسز نہیں لگیں گے. آج اسٹاک مارکیٹ نے جس طرح ریئیکٹ کیا ہے الحمدللہ, اف یو سی دی یو نو دا بہیویئر, اینڈ پروبلی مائی AKD پیپل واز سیئنگ دیٹ this is a record which should be going to the Guinness Book of World Records. You know, the turnover almost 21.1 million shares. 21.1 million share. حالانکہ ہمارا فلوٹ بہت بڑا نہیں تھا, اور یہ پاکستان کی پہلی بک بلڈنگ ہوئی ہے. 40% پریمیم تو الحمدللہ بک بلڈنگ میں ہمیں ملا, اور آج اللہ کے فضل و کرم سے اگر آپ پار کو لیں تو تقریباً مور دین 200% سے زیادہ چیزیں سامنے آئی ہیں. ٹھیک ہے, شیئر ہولڈر کا ایک کانفیڈینس ہے, دے نوز. مجھے اپنی نیشن کے اوپر بڑا ہے کہ ہمارے لوگ جانتے ہیں, دے نوز ناٹ اونلی دا پرسنالٹیز بٹ آلسو دے نو دی ہاؤ ٹو ریڈ دی بیلنس شیٹ. اس کے اندر کیا بات کی جا رہی ہے, کس بزنس کی بات کی جا رہی ہے. یہ کنونشنل بزنس نہیں ہے لائک ٹیکسٹائل, لائک ادر انڈسٹریز, یہ ایک ڈفرینٹ کلاس ہے. اس کے اندر پچھلے 11 سال میں کوئی نئی مشین پاکستان میں نہیں آئی. پچھلے 11 سال میں آن دی ریکارڈ ہے کہ 1998 کے بعد now we are going to start 2010, there is no machine added, there is no industry added in